अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा व अला आलिहि व अस्हाबिहि अल्लज़ीना औफ़ू अहदा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला का शुक्र और एहसान अज़ीम कि उसने एक मरतबा हमें फिर दर्स मिशकात करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हक़ बयान करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस हदीस के रिवायत फरमाते हैं, इस हदीस को बयान करते हैं कि क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नास अजमाइन। कि हज़रत अनस बयान करते हैं कि रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम में से कोई मोमिन नहीं हो सकता यहाँ तक कि वो मुझे अपने वालिद और अपनी औलाद और लोगों में सबसे ज़्यादा महबूब तरीन ना मान ले। तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने मोमिनों की सिफ़ात बयान फरमाई कि मोमिन, असल मोमिन या कामिल मोमिन वही है कि जिसकी प्रायोरिटी में रसूल करीम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत अव्वल तरीन दर्जे पर हो। अव्वलीन दर्जा रसूल करीम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत पर हो। बाकी उसके बाद अगर दुनियावी लोगों की मोहब्बत भी आ जाती है तो खैर है, चलेगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि दुनिया की मोहब्बत इतनी गालिब आ गई कि औलाद की मोहब्बत इतनी गालिब आ गई कि आका करीम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत को प्रायोरिटी नहीं दी, तरजीहात में शामिल नहीं किया। और औलाद अगर हुक्म दे रही है या औलाद अगर ख्वाहिश कर रही है और माँ बाप हुक्म दे रहे हैं किसी काम करने का और वो काम हम देखते हैं कि अल्लाह और उसके रसूल के फ़रामीन से टकरा तो नहीं रहा, कहीं शरीयत मोहम्मदी के ख़िलाफ़ तो काम का नहीं हुक्म दे रहे, अगर दे रहे हैं तो फिर मोहब्बत का तकाजा ये है कि रसूल करीम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत कामिल होनी चाहिए। फिर मोहब्बत रसूल का तकाजा ये है कि रसूल करीम अलैहिस्सलाम का अगर हुक्म है कि वो काम नहीं किया जाए तो फिर ना किया जाए, अगरचे वालिदैन हुक्म दे रहे हों, अगरचे औलाद की ख्वाहिश हो, अगरचे लोग और अन्ना वन्नासी अजमईन में जितने तमाम के तमाम लोग हैं कि जो आपके क़ुर्ब जवार में रहते हैं या आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं वहाँ पर वो लोग होते हैं और वो अगर कोई चीज़ करने का हुक्म दे रहे हैं, वो अगर किसी काम की ख्वाहिश रखते हैं और वो फ़रामीन रसूल से या अहकामात रसूल से टकरा रहा है तो प्रायोरिटी ये होनी चाहिए कि जिससे मोहब्बत की जाती है उसकी ताज़ीम का तकाजा ये होता है कि उसकी मोहब्बत की तकमील का तकाजा ये होता है कि जैसा महबूब कहता है वैसे रंग में रंग ढला जाए। हम दुनियावी मोहब्बत को अगर देखें तो जैसा महबूब चाह रहा होता है, जिससे हम मोहब्बत करते हैं, तो उस मोहब्बत का तकाजा ये होता है कि जैसा सामने वाला चाह रहा है हम अपनी ज़ात को उसकी चाहत के मुताबिक ढालने की कोशिश किया करते हैं। इसे हम इश्क़ मजाजी भी कहते हैं कि अगर दुनियावी हुस्न को देखकर दुनिया में जितने लोग मौजूद हैं, किसी के हुस्न से हम मुतासिर हो जाते हैं, किसी की आँखों से हम मुतासिर हो जाते हैं, किसी के जिस्म के नक़ूश से हम मुतासिर हो जाते हैं, किसी के चेहरे के नक़ूश से हम मुतासिर हो जाते हैं, किसी के और एक्टिविटी स्किल्स से हम मुतासिर हो जाते हैं, तो हम उसे अपना दिल दे बैठते हैं। तो याद रखें, दिल देना है तो रसूल करीम अलैहिस्सलाम को दीजिए, क्योंकि आका करीम अलैहिस्सलाम से मोहब्बत का तकाजा ये है कि ये है इश्क़ हकीकी कि वमन युतिअर रसूल फ़क़द अता अल्लाह, कि जिसने रसूल की इताअत करी तो बस तहक़ीक़ उसने अल्लाह की इताअत करी। अल्लाह तबारक व तआला जिस चीज़ का हमें हुक्म देता है उस हुक्म को बजा लाने के लिए, उसे अमली जामा पहनाने के लिए हम आका करीम अलैहिस्सलाम की ज़ात को देखते हैं, हम रसूल करीम अलैहिस्सलाम की ज़ात को देखते हैं कि आप किस तरह उस अमल को इख्तियार करते थे, आप किस तरह उस हुक्म की तकमील किया करते थे। तो उसी तरीके से हम पर तकमील करना लाजिम और ज़रूरी है कि जिस तरह रसूल करीम अलैहिस्सलाम किया करते थे। तो आका करीम अलैहिस्सलाम की ज़ात हमारे लिए रोल मॉडल की हैसियत रखती है। इसी वजह से कहा कि दुनिया में जितने भी लोग हैं वो बाद में मोहब्बत के लायक हैं, वो बाद में उनसे मोहब्बत करनी है, हमें उनसियत हो जाती है क्योंकि हम लोगों के दरमियान रहते हैं। हमारे दरमियान हमारी औलाद रहती है, हमारे दरमियान हमारे माँ बाप रहते हैं, हमारे दरमियान हमारे छोटे भाई बहन रहते हैं, बड़े भाई बहन रहते हैं, हमारे दरमियान अगर हम लोग रहते हैं, पड़ोसी हैं, लोगों में देखें तो दोस्त वगैरह हमारे पास होते हैं कि जिनकी वजह जिनसे हमें उनसियत हो जाती है, उनकी हर बात हमें अच्छी लग रही होती है, उनकी हर बात से हम इत्तेफाक कर रहे होते हैं। हम जैसे दोस्तों में रहते हैं उसी दोस्तों की सोहबत में रहते हुए उन्हीं जैसा बनने की कोशिश करते हैं। तो अगर हमें दोस्ती करनी है, अगर हमें वफ़ादारी निभानी है, अगर हमें अच्छा साथी चाहिए, अगर हमें सब कुछ चाहिए, तो हम लोगों को देख रहे होते हैं, उसमें जो चीज़ें अच्छी होती हैं वो हम एक्सेप्ट कर रहे होते हैं, जो चीज़ बुरी होती है वो हम अपनी ज़ात के अंदर से भी निकालने की कोशिश करते हैं। तो याद रखें, रसूल करीम अलैहिस्सलाम दुनिया की वो ज़ात हैं कि जिनमें आला से
سے اعلیٰ کمال سے کمال صفات آپ کو عطا کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو پچھلے تمام انبیاء کو معجزات عطا کیے وہ رسول کریم علیہ السلام کی ذات میں موجود ہیں۔ پچھلے تمام انبیاء کو جو خصوصیات عطا کری وہ آقا کریم علیہ السلام کی ذات میں موجود ہے۔ تو محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے محبوب کے اندر جس سے ہم محبت کر رہے ہیں اس میں کوئی نقص نہ ہو، اس میں کوئی خرابی نہ ہو، وہ کسی سے کم نہ ہو۔ تو یاد رکھیں رسول کریم علیہ السلام کی ذات اتنی اعلیٰ اور عرفہ ہے، اتنی باکمال صفات ہے کہ ان میں جو صفات ہیں، ان میں جو خصوصیات ہیں وہ دنیا میں کسی شخص کے اندر موجود نہیں۔ اسی لیے کہا کہ اگر محبت کرنی ہے، اگر عشق کرنا ہے تو اپنے رسول سے کیجئے۔ یہ وہی عشق ہوگا کہ جو آپ کو اللہ سے ملا لے گا، یہ وہی عشق ہوگا جو لوگوں کو آپ کا غلام بنا دے گا، یہ وہی عشق ہوگا کہ جو جب آپ اللہ اور اس کے رسول سے عشق کریں گے، جب اللہ اور اس کے رسول سے محبت کریں گے تو پھر دنیا آپ کے قدم چومے گی۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی سے محبت فرماتا ہے تو پھر فرشتوں کی مجلس میں حکم دیتا ہے کہ اے فرشتوں، مجھے اس شخص سے محبت ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ تو فرشتے اس سے محبت کرنے لگ جایا کرتے ہیں۔ تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ حکم دیتا ہے کہ اب زمین میں جاؤ اور زمین والوں سے کہو کہ اللہ اس بندے سے محبت کرتا ہے تو تم بھی اس سے محبت کرو۔ تو پھر دنیا بھی اس بندے کی فین ہو جاتی ہے، دنیا بھی پھر اس بندے سے محبت کرنے لگتی ہے۔ تو ہماری جو ذات ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے، جو آقا کریم علیہ السلام کی ذات ہے وہ اعلیٰ اور عرفہ ہے۔ ہم جب اپنی ذات کو آقا کریم علیہ السلام کی ذات کو فالو کرتے ہوئے جیسے وہ عمل کرتے تھے ویسے ہی کرنے شروع کریں گے، سنت رسول پر عمل کرنا شروع کریں گے، تو ایک نکھر کر ہماری شخصیت جو ہے لوگوں کے سامنے آئے گی، ایک نکھر کر اللہ اور اس کے رسول کی دربار میں ہمارا مقام بنے گا۔ تو پھر دنیا یقین کیجئے آپ قدم چومنے آتی ہے، کیونکہ ایک وقت وہ ہوتا ہے کہ جب بندہ ان چیزوں پر اپنی زندگی کو قربان کر دیتا ہے، جب بندہ اپنی تمام تر خواہشات کو پس پش ڈال کر احکامات رسول پر عمل کرتا ہے کہ جیسا میرا رسول چاہتا ہے میں ویسا ہی بنوں گا، جیسا میرا مالک کہتا ہے میں ویسا ہی بنوں گا۔ میرا مالک اگر یہ کہتا ہے کہ دوستوں سے نفرت نہیں کرنی، محبت کرنی، اگر وہ تمہاری کسی بات پر اعتراض کر دیں تو تم اسے ہضم کر لو، تم اسے جو ہے وہ مٹانے کی کوشش کرو، تم آپس میں جو نفرتیں پیدا ہو جاتی ہیں اس کو ختم کرنے کی کوشش کرو، تم رشتہ داروں میں جو آپس میں دراریں آ جاتی ہیں وہ ختم کرنے کی کوشش کرو۔ تو یقین کیجئے کہ جو اللہ اس کے رسول کے احکامات پر عمل کرتا ہے وہ دنیا میں کبھی رسوا نہیں ہوتا اور آخرت میں تو بالکل رسوا نہیں ہوگا انشاءاللہ، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جو حقوق اللہ اور حقوق العباد میں پورا اور مکمل ثابت قدمی سے یہاں مظاہرہ کرے گا، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں کہ میدان محشر میں پھر لوگ اشش کر اٹھیں گے کہ یہ کون لوگ ہیں کہ جن کو اتنا جو ہے بلند مقام اور مرتبہ عطا کیا۔ یہ وہی لوگ ہوں گے کہ جنہوں نے احکامات رسول اور فرامین رسول کی پاسداری کرتے ہوئے اس پر عمل کیا ہوگا اور دنیا کے احکامات کو اور دنیاوی لوگوں کے طرز و طریقے کو پس پش ڈال کر وہی طریقہ فالو کیا ہوگا کہ جو رسول کریم علیہ السلام نے عطا کیا تھا۔ امید کرتے ہیں اس حدیث کو بیان کرنے کی سعادت عطا کری اللہ تعالیٰ، اس میں جو بھی چیزیں رہ گئی ہوں اسے آئندہ اس کا اعادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جتنا بھی بیان کیا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔